अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उसाफ डिजिटल के साथ मैं हूं आपकी होस्ट इकरा चौधरी। नाजरीन, आपने सिलाई कढ़ाई करने वाली ख़वातीन के बारे में तो बहुत सुना होगा, लेकिन आज मैं जिन 67 साला खातून से आपको मिलवाने जा रही हूं, उनकी उम्र भी उनके हिम्मत और हौसले को कम ना कर पाई। एक ऐसी खातून जिनको पाकिस्तान की पहली फ़ीमेल टैक्सी ड्राइवर होने का एजाज़ हासिल है। जाहिदा बीबी को किन मजबूरियों और किन हालात ने टैक्सी चलाने पर मजबूर किया और उन्होंने टैक्सी ही चलाने को फोकियत क्यों दी, आइए चलते हैं, बात करते हैं उनसे और जानते हैं उन्हीं की जुबानी। अस्सलाम वालेकुम आंटी। बेटा, कैसी हैं आप? आंटी, हमारे व्यूवर्स को ये बताइएगा, आपने इस सफ़र का आगाज़ कब और कैसे शुरू किया? मुझे 1987 में मैंने जो स्टार्ट किया था, तो बस हालात घर के हालात की वजह से मैंने शुरू किया था। तो बच्चे छोटे थे, तो पहले मैंने एक ड्राइविंग स्कूल, काज़मी ड्राइविंग स्कूल चलाया। मेरे साथ एक गुजरात का बन रहा था, उसने मिलकर हम दोनों ने किया। लेकिन बस जब अच्छे हालात हुए तो उसने फ्रॉड करके मुझे निकाल दिया। फिर 92 में ये गाड़ियाँ स्टार्ट हुई येलो कैब, तो फिर मैंने अप्लाई किया तो सबसे पहले गाड़ी मुझे मिली येलो कैब पाकिस्तान। आपने जब अपने सफ़र का आगाज़ शुरू किया तो सबसे पहले आपने एक टैक्सी से अपने सफ़र का आगाज़ शुरू किया? टैक्सी से शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा टैक्सी से मेरा नाम है, मैंने मेहनत की है उसमें। लेकिन बीमारी जो है वो आड़े आई हुई है, मेरी शुगर, ब्लड प्रेशर। कितने बच्चे हैं आपके? माशाल्लाह 7 बच्चे हैं, 5 बेटियां और 2 बेटे हैं। तो सब बच्चे शादीशुदा हैं, ये ज़ारा सबसे छोटी है। सारी स्ट्रगल अब इसके लिए कर रही हूँ, इसको डॉक्टर बनाना है मैंने। जब आपने अपने इस सफ़र का आगाज़ किया तो क्या मुश्किलात पेश आई आपको? मैं जिस इलाके से बिलोंग करती हूँ वहाँ पे तो औरत का निकलना भी जुर्म है। मैं के से मेरा ताल्लुक है, तो वहाँ तो औरत को निकलना भी और फिर जवान भी हो, खूबसूरत भी हो, तो फिर आपको पता है कितनी मुश्किलातें होती हैं। ख़ानदान ने छोड़ दिया मुझे, सारे ख़ानदान ने छोड़ दिया कि ये गाड़ी चला रही है, टैक्सी चला रही है, हमारी बेइज्जती हो रही है। तो मैंने उनकी बातों को कोई परवाह नहीं की, इसलिए कि मेरे आगे 7 बच्चे थे, मैंने उनकी मुस्तकबिल का सोचना था। वो क्या हालात थे जिन्होंने आपको टैक्सी चलाने पर, बाहर माशरे में निकलने पर मजबूर किया? बच्चों की, मेरे शौहर की डेथ हो गई थी, तो ख़ानदान में कोई भी नहीं, मेरे 6 बच्चों को कौन संभालता। मेरी एक वालदा थी, वो भी विडो थी। ससुराल में कोई नहीं संभालने वाला, ससुर ने भी कह दिया कि हम नहीं संभालते, ये बच्चे तुम्हारे हैं, तुम ही संभालो। तो फिर माँ ही संभालती है, कौन संभाले? बाप के मरने के बाद जब माँ वारस होती है, माँ मर जाए तो बाप वारस होता है। तो बाप तो इनका था नहीं, मैं नहीं करना था सारा कुछ। तो फिर मैंने पढ़ाया लिखाया बच्चों को, उनकी शादियाँ की। तो फिर मैं ज़ाहिर कोई और ज़रिया मार नहीं है, तो मैंने कहा चलो मैं गाड़ी के लिए करती हूँ। तो फिर गाड़ी की कोशिश की, तो शुरू में तो बड़ी मुश्किलात आई। एयरपोर्ट पे जो यूनियन थी, बड़ी स्ट्रांग यूनियन थी, वो मुझे नहीं चलाने दे रहे थे, मुझे गाड़ी खड़ी करने नहीं दे रहे थे, क्योंकि मैं नकाब में होती थी। एक माँ तो रीछ का लिबास भी पहन के नाचना भी पड़ती है अपनी औलाद के लिए। तो औलाद के लिए तो बंदा सब कुछ करता है। मेरे आगे मेरे बच्चों का मुस्तकबिल, बच्चों के मुस्तकबिल के लिए आप बाहर निकली, टैक्सी चलाई। आंटी, हम ये देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे काम हैं जो एक औरत कर सकती है, तो आपने बाकी कामों की बजाय टैक्सी चलाने को ही फोकियत की? हर पेशे में औरत है, देखिए स्कूलों में जाएं, दफ्तरों में जाएं, कॉलेजों में जाएं, हर जगह पे औरत। ये एक वाइब पेशा था जिसमें औरत नहीं थी, तो मैंने एडवेंचर किया मैंने। अच्छा, यानी आपने एक एडवेंचर के तौर पे आपने टैक्सी चलाने को फोकियत मुझे उसमें कामयाब किया। और मैं इस वक्त पाकिस्तान के, एशिया के मुल्कों में भी मशहूर हूँ मैं। अल्हम्दुलिल्लाह उनके फ़ोन आते हैं, मेरी बर्थडे पे लोग फ़ोन करते हैं, मुझे पूछते हैं, तो ये मेरे लिए बड़ी बात है। ज़िंदा रहने के लिए ये जो चीज़ें होती हैं। पाकिस्तान की पहली फ़ीमेल टैक्सी ड्राइवर का एजाज़ आपको हासिल है, क्या फ़ील करती हैं, कैसा महसूस करती हैं? बहुत ज़्यादा प्राउड। मुझे लोग बहुत प्यार से, आप इस इलाके में मुझे 25-30 साल हो गए हैं। पहले लोग मुझे मैडम काज़मी के नाम से पुकारते थे, अब मुझे मांझ के नाम, मेरे आगे झुकते हैं लोग। ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, लोग झुक के भी। जब आप इस सफ़र पे निकली तो घर का, आपके अजीज़ व क़रीब करीबी रिश्तेदारों का, आपके घर वालों का क्या रवैया था, किस तरह उन्होंने आपके साथ बिहेव किया? बिल्कुल छोड़ दिया था मुझे। मेरी माँ थी, मुझे उनसे भी नहीं मिलने दिया जा रहा था। माँ थी, मुझसे नहीं मिल सकती थी। देखिए चला रही है, बड़ी बात है। लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह जब मुझे ज़िंदगी, तब सारे रिश्तेदार कहते मेरी हमारी रिश्तेदार है वो,
تو ایک فخر کی بات ہے کہ اللہ پاک نے آپ کو اتنی عزت دی ہے, آپ کو پہلی پاکستان کی فیمیل ٹیکسی ڈرائیور کا اعزاز حاصل ہے. پاکستان کی 36 وارڈ میرے پاس ہے, یہ تھوڑی بڑی بات ہے. ابھی سیٹل میں میری ایک الجزیرہ چینل پہ ایک ڈاکومنٹری چھپی تھی, تو 34 ملکوں میں 1 نمبر پہ آئی ہے میری فیسٹیول میں, USA کے فیسٹیول میں 1 نمبر پہ آئی ہے. تو پھر میں جا نہیں سکی بیماری کی وجہ سے. سیٹل میں انہوں نے دینا تھا مجھے ایوارڈ, لیکن میں بیماری کی وجہ سے نہیں جا سکی, میرے گردے خراب تھے تو میں نہیں جا سکی. دن میں کتنا ٹائم آپ ٹیکسی کو دیتے ہیں, آپ کتنا ٹائم ٹیکسی چلاتے ہیں؟ صبح مارننگ نکلتی ہوں, تقریباً بچے کو اسکول چھوڑا پھر نکل جاتی ہوں, تو دن بعد پھر شام کو آتی ہوں, بچے پک اینڈ ڈراپ دیتی ہیں. اچھا, پنڈی اسلام آباد کے اندر ہی ڈرائیونگ کرتی ہیں وہاں آپ؟ جاتی ہوں, لانگ بھی جاتی ہوں, لانگ ٹور. لانگ بھی جاتی ہوں, جی بالکل لانگ بھی جاتی ہوں. لوکل کام ہی چلاتی ہوں, لوکل بڑی پک پک ہوتی ہے. لوگوں کا رویہ کیسا ہے آپ سے؟ بہت شروع میں تو تھوڑا سا تھا, وہ تنگ کرتے تھے کہ لیڈی چلا رہی ہے, یہ پتہ نہیں کس نے چلا رہی ہے. جب مجھے لائسنس دیا گیا, میرے پاس, آپ کو یہ بتانا بھول گیا کہ میرے پاس PSV لائسنس ہے, پبلک سروس فائز خاتون پاکستان میں, میرے پاس PSV لائسنس ہے. بالکل آپ قابل تقلید ہیں, اور آپ ایسی عورتوں کو جو کرنا تو بہت کچھ چاہتی ہیں لیکن معاشرے کے رویے کی وجہ سے وہ باہر نہیں نکل پاتی. جی کوئی سی بھی یہ والی بات ہے, لوگ اس کو زیادہ پریفر کرتے ہیں, لیکن محنت میں عظمت ہے. کیا میسج دینا چاہیں گے ایسی خاتون کو؟ بالکل یہ کہنا چاہوں گی کہ بالکل اپنے آپ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھو. آپ پڑھی لکھی ہو, نہیں پڑھی لکھی ہو, جس کو ڈرائیونگ سیکھنا ہے میں اس کو سکھاؤں گی, فری آف کاسٹ سکھاؤں گی. آپ آج نکلے تو صحیح نا, بجائے بھیک مانگنے کے. بھیک مانگ رہی ہوتی ہے, میں ان کو کہتی ہوں نہ کرو, یہ بات نہیں مجھے اچھا لگتا. تو میرا تو یہی کہنا ہے کہ نکلو. آپ ایک کیٹرنگ کا بزنس بھی کر رہی ہیں؟ جی وہ بھی کر رہی ہوں, گھر میں ہی بناتی گھر میں ہی بناتی ہوں, خود بناتی ہوں. اور گھر کا سارا کام بھی میں خود کرتی ہوں, جو خود کرتی ہوں, کپڑے دھونا, کھانا پکانا, سب کچھ میں خود کرتی ہوں. گھر کی آمدنی بھی اس طرح ساری پوری ہو جاتی ہے؟ بس کچھ گزارا ہوتا ہے, کچھ نہیں ہوتا. ابھی 2 مہینے سے فیس ہی نہیں دی بچی کی میں نے. اور صاف چینل آپ کی آواز بن رہا ہے, تو اللہ اس کو بہت ساری کامیابیاں دے, اپنے بھی کے صدقے ان کے مالکان کو صحت کاملہ عطا کرے, اور اللہ بہت ساری کامیابیاں دے. میری آواز بن رہے ہیں تو میرے لیے بہت خوشی کی بات ہے, بہت فخر کی بات ہے. اللہ پاک ان کو بہت ساری کامیابیاں دے اور میری آواز پہنچائے. اب اس عمر کے میں اس حصے میں کام نہیں کر سکتی. مجھے کوئی نوکری دے دے, 12 گھنٹے میرے سے کام لے, 14 گھنٹے لے کام لے, گاڑی چلائے, میں کرنے کو تیار ہوں. میری بچی کی ذمہ داری اٹھانے کو, اس کو پڑھانا ہے. میں جو بھی اس وقت ان کی مدد کرنا چاہے اور کوئی ان کا کانٹیکٹ کرنا چاہے تو اوصاف چینل کے تھرو ان سے کانٹیکٹ کر سکتا ہے, ان کی ہیلپ کرنا چاہے ان کی ہیلپ کر سکتا ہے. ناظرین, جب ہمت, عزم اور حوصلہ جواں ہو تو عمر اور جنس کی کوئی قید نہیں ہوتی, جس کی جیتی جاگتی مثال خود زاہدہ قاسمی ہے, جو آج کی خواتین کے لیے قابل تقلید ہے, جنہوں نے اپنی مجبوریوں کو اپنی کمزوری نہیں بننے دیا اور مشکل حالات کا ڈٹ کر مقابلہ کیا. لیکن آخر کب تک اکیلی یہ ان مشکل حالات کا مقابلہ کرتی رہیں گی؟ اسی کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.